जॉन एलिया, तो इन्होंने कोई कबीला बनने ही नहीं दिया। कोई मसला ही नहीं कि पहले फर्ज हैं या आखिरी फर्ज। पांचवा ये नहीं हुआ। मुझे हक सजारा से इस्तेमाल करने दीजिए। चल मजरू भाई, हजरात, आप जानते हैं कि ये शब्द आज इनके नाम से मौलमद है और आज इनका जश्न है। ये आपकी सुखन फहमी का इम्तिहान है कि आप किस कदर इनसे सुनते हैं। ये मेरी ख्वाहिश है, ये तो बैठे ही है सलीम जाफरी, मैंने आपके नजरिए पर इतनी तनकीद की इस मजबूर के दिबाचे में, यानी देवबंद स्कूल की मैंने तायद की है और बरेलू की मुखालफत की मैंने जिक्र किया। मुझ में कब बाकी रहे होश व हवास, मुझ में कब बाकी रहे होश व हवास, वो घनी पलकें जो बोझल हो चली। क्या इमेज मुझ में कब बाकी, अच्छा बैठे मलिक भाई सामने, मुझ खींचनी थी अपनी तस्वीरें जुनू, खींचनी थी अपनी तस्वीरें जुनू, बैठे बैठे उसकी जुल्फे खींच ली। क्या कहने, सुभान अल्लाह, सुभान मुझ में कब बाकी रहे डॉक्टर डॉक्टर जैसी बैठो तुम, जगम कहाँ है, मुझ में कब बाकी रहे होश व हवास, वो घनी पलकें जो बोझल हो चली, खींचनी थी अपनी तस्वीरें जुनू, बैठे बैठे उसकी जुल्फे खींच। भाई मंसूर कहाँ है, मंसूर जावेद यार, ये क्या बात, तस्वीर का किस्सा कुछ, अच्छा ठीक, वो घनी वो हो गया। अब एक और सुनाऊं, सारी अक्लो होश की आसाइशें, सारी अक्लो होश की आसाइशें। डॉक्टर बैठो, मेरा राज भी तो करो यार, मुझे नींद नहीं आती रात भर 13 बरस से। सारी अक्लो होश की आसाइशें तुमने सांचे में जुनू के ढाल दी, सारी अक्लो होश की आसाइशें तुमने सांचे में जुनू के ढाल दी। कर लिया था मैंने अहदे तरके इश्क, तुमने फिर बाहें गले में डाल। क्या कहने, कर लिया था कुछ 2-3 शेर सुनाऊं। जब मुझे नींद आया करती थी, सर ही अब फोड़िए नदामत में, सर ही अब फोड़िए नदामत में, नींद आने लगी है फुरकत में। क्या कहने, सर ही अब फोड़िए नदामत में, मजरू भाई, सर ही अब फोड़िए नदामत में, नींद आने भाई जबर सुनो जानी, सर ही अब फोड़िए नदामत में, नींद आने लगी है फुरकत में। हैं दलीलें तेरे खिलाफ मगर, हैं दलीलें तेरे खिलाफ मगर, सलीम कौसर, हैं दलीलें तेरे खिलाफ मगर, सोचता हूँ तेरी हिमायत में। वो अजरा बैठी है, शायदा बैठी, यार क्या करें हम। हैं दलीलें तेरे खिलाफ मगर, सोचता हूँ तेरी हिमायत में। चश्मे भी लगा लेना चाहिए। हैं दलीलें तेरे खिलाफ मगर, सोचता हूँ तेरी हिमायत में। इसको दरमियान न लाओ कि मैं, अच्छा बेहुदा शेर है, इसको दरमियान न लाओ कि मैं चीखता हूँ बदन की उसरत में। क्या कहने, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दरमियान न लाओ कि मैं, वाह वाह वाह, सागर वाह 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 वाह, सब बैठे हैं, अपना नजर बैठा है। क्या कहने, इसको दरमियान न लाओ कि मैं चीखता हूँ बदन की उसरत में। इसको सलीम, अरे अधर बैठा, इसको दरमियान न लाओ कि मैं चीखता हूँ बदन की उसरत में, चीखता हूँ बदन की उसरत में। और कह रहा हूँ कि ये कुछ आसान तो नहीं है कि हम, वाह जानी जी, ये कुछ आसान तो नहीं है कि हम रूठते अब भी हैं मुरव्वत में। क्या कहने, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
یہ کچھ آسان تو نہیں ہے کہ ہم کیا کریں جون بھائی؟ اب بھی ہیں کیا کچھ آسان تو نہیں ہے کہ ہم روٹ سے اب بھی ہیں مربت میں. وہ جو یہ کچھ آسان، یار میری پوری روح بیٹھی ہے، میرا تہذیب بیٹھی ہے، میرا کلچر بیٹھا ہے. میں امروہل سے آیا ہوں، امرؤ القیس کی سرزمین میں. اگر میں یہاں سے نہ گیا ہوتا تو یہاں کا شیخ ہوتا. میں سید جو نہیں رہا ہوں، جب ہمارے سارے میں ہو تم یہاں کے سید ہوتے. وہ جو تعمیر ہونے والی تھی، ڈاکٹر، وہ جو تعمیر ہونے والی تھی، لگ گئی آگ اس عمارت میں. کیا کہنے؟ وہ جو تعمیر ہونے والی تھی، لگ گئی آگ اس عمارت میں. وہ خلا ہے کہ سوچتا ہوں میں. ملک صاحب، وہ خلا ہے. ملک صاحب ہمارے پاکستان ہیں، نمائندہ ہیں. وہ خلا ہے کہ سوچتا ہوں میں، اس سے کیا گفتگو ہو خلوت. کیا کہنے؟ سبحان وہ خلا ہے گفتگو ہو کہ سوچتا ہوں میں، اس سے کیا گفتگو. سرفراز ابد، سرفراز ساگر سنو یار، وہ خلا ہے. میں ایک باول آدمی ہوں اور پرسوں میں صاحب دیوان ہوا ہوں. وہ میرا مجموعہ جو یہاں آیا ہے کراچی سے پاکستان میں، یہ ملک صاحب نے پہنچایا ہے. وہ ایک منصور جاوید ہے گنڈا، وہ ایک سلیم جعفری ہے. وہ ہے کہ سوچتا ہوں میں، اس سے کیا گفتگو ہو خلوت میں. یارو شعر سنو کہ زندگی کس طرح بسر ہوگی. زندگی کس طرح بسر ہوگی، دل نہیں لگ رہا محبت میں. کیا کہنے؟ زندگی کس طرح بسر ہوگی، زندگی کس طرح بسر ہوگی، دل نہیں لگ رہا محبت میں. دل نہیں. زندگی کس طرح شرائع پسند ہے ظفر جانی، زندگی کس طرح بسر ہوگی، اس کے پہلو سے لگ کے چلتے ہیں. اس کے پہلو سے یار بیٹھے اس کے پہلو سے لگ کے چلتے ہیں، ہم کہیں ٹالنے سے ٹلتے ہیں. اس کے پہلو سے لگ کے چلتے ہیں، ہم کہیں ٹالنے سے ٹلتے ہیں. ہم کہیں ٹالنے سے میں اسی طرح تو بہلتا ہوں یارو، میں اسی طرح تو بہلتا ہوں اور سب جس طرح بہلتے ہیں. کیا کہنے؟ میں اسی طرح تو بہلتا ہوں، میں اسی طرح. یارو غور کرو خدائی کا، میں اور کیا چاہتا ہوں آپ سے. میں اسی طرح تو بہلتا ہوں، اس طرح بہلتے ہیں. وہ ہے جان اب ہر ایک محفل کی. ظفر جانی سنو، ظفر اقبال اور شاہ بھائی. وہ ہے جان اب ہر ایک محفل کی، ہم بھی اب گھر سے کم نکلتے ہیں. کیا کہنے؟ وہ ہے جان اب ہر ایک محفل کی، ہم بھی اب گھر سے کم نکلتے ہیں. کیا تکلف کریں یہ کہنے میں، کیا تکلف کریں یہ کہنے میں. کیا تکلف کریں. ڈاکٹر سنو، وہ میرا علاج بھی کرو. کیا تکلف کریں یہ کہنے میں، جو بھی خوش ہے ہم اس سے جلتے ہیں. کیا تکلف کریں یہ کہنے. سبحان اللہ. کیا کہنے؟ عاصم فریاد، کیا تکلف کریں. عاصم بیٹے کیا کہنے جون بھائی؟ کیا تکلف کریں یہ کہنے میں، کیا کہنے؟ جو بھی خوش ہے ہم اس سے جلتے ہیں. کیا کہنے؟ بالکل جلتے ہیں ہم. واہ واہ واہ. کیا تکلف کریں یہ کہنے میں، جو بھی خوش ہے ہم اس سے جلتے ہیں. بالکل جلتا ہوں میں تو، بالکل جلتا ہوں.